अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले से और साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के हवाले से। पहले बात करते हैं कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है, उनकी मुश्किलें जो है वो बढ़ती जा रही है। साइफर केस आज जो कि अडियाला जेल में होना थी और फिर उसको जुडिशल कम्प्लेक्स में किया गया बगैर किसी प्रॉपर कोई ऑर्डर के, क्योंकि जज साहब को इंतजार करना पड़ा और जज साहब इंतजार करते रहे कि कब वजारत कानून का नोटिफिकेशन जो है वो हमारे पास आ जाए और फिर हम अडियाला जेल मुंतकिल करेंगे। तो कल वो जब वफाकी वजारत कानून ने एक नोटिफिकेशन जारी किया कि इमरान खान की जो समात है वो जेल समात होगी साइफर केस में और शाह महमूद कुरैशी की भी, तो जब नोटिफिकेशन आया उसके बाद अदालत ने कहा कि समात अडियाला में कल करेंगे। दूसरी जानिब जिस केस में नेब की फुर्तियां देखे, नेब की फुर्तियां ऐसे देखे कि जब मामलात दूसरी तरफ हो, कभी इस तरफ जाते हैं कभी दूसरी तरफ, ये इदारा जो पाकिस्तानी मईशत के ऊपर बोझ है, पाकिस्तानी जो खजाने को अरबों खरबों का नुकसान पहुंचा, ये वाहिद इदारा है नेब, जिसके रिकवरी कोई नहीं है लेकिन जरूर नुकसान पहुंचाता है। पनामा रेफरेंसेस में जब 3 रेफरेंसेस थे उसके इन्वेस्टिगेशन पे, उसके पेपर बुक्स पे, उसके दौरों पे तकरीबन अरबों रुपया जो है वो लगाए गए थे। बताया जा रहा है कि तकरीबन 38 अरब रुपया जो है उस पे लगाए गए थे। और उस पनामा रेफरेंस में जब एस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ की मामलात बन गई तो अब वही वही नैब है जो जब एस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ का मुकाबला था, जब वो टसल चल रहा था उनका, तो नेब हर उस केस को तूल देना चाह रहा था, कहीं से डॉक्यूमेंट्स ले आना, कहीं से जिम्नी रेफरेंस लाना, सारा कुछ एक ड्रामा रचाया हुआ था। और फिर जब मामलात सेटल हो गए तो फिर जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ की केसेस आ गए तो वहां पे नेब ने कहा भाईजान हम तो कुछ नहीं, हमारे पास तो कुछ नहीं, ना हम गिरफ्तार कर रहे, ना हमें जरूरत है, बाकी कोर्ट जाने और कोर्ट का काम जाने, हमें कोई इतराज नहीं है, बरी करा दे, बेशक कहानी मुकाए। दूसरी जानिब अलकादर ट्रस्ट, जिसको नेब ने अपना एक नाम दिया हुआ है, 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस, इसमें साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान जो कि अभी उनकी लड़ाई तकरीबन पिछले 1.5 साल से, बल्कि 1.5 साल से एस्टेब्लिशमेंट के साथ जारी है, जबकि 1.5 साल भी नहीं, 2-1 साल से ज्यादा हो गया एस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी लड़ाई चल रही है। और वही एस्टेब्लिशमेंट है जो नेब के बंदे कंधों पे बंदूक अभी इमरान के खिलाफ चला रहे, कभी अदालतों के कंधों पे रखे। तो उसी अलकादर ट्रस्ट में इमरान खान की गिरफ्तारी पहली हुई और रेफरेंस बाद में, यानी कि आज रेफरेंस दायर कर दिया गया। उस रेफरेंस में इमरान खान, उनकी अहलिया बुशरा बीबी की दोस्त फरग होगी, शहजाद अकबर, जुल्फी बुखारी, बिजनेस टाइकोन मलक रियाज के बेटे अली रियाज और मुस्तफा अजीज, ये 8 मुल्जिमान जो है वो इस केस में इनको शरीक मुल्जिमान करार दिया गया और ये रेफरेंस आज दायर कर दिया इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत में। अब उन्होंने जांच पड़ताल शुरू कर दिया, कब समात के लिए मुकर्रर करेंगे, जब ये जांच पड़ताल मुकम्मल हो फिर समात के लिए मुकर्रर करेंगे, फिर कोर्ट 1, क्योंकि जाहिर है 2 कोर्ट्स खाली है एहतसाब अदालत की, कोर्ट 1 उसकी समात करेगी और नोटिस जारी करेंगे। लेकिन सवाल यह है कि एक तरफ नेब, इमरान खान, बुशरा बीबी, पीटीआई की लीडरशिप को गिरफ्तारी के पीछे पड़े हैं, ठीक उसी तरह जब 2018 में नवाज शरीफ और उनकी पार्टी के पीछे पड़ी थी, और दूसरी जानिब नवाज शरीफ को ऐसा क्लीन चिट दे रहे हैं कि वो खुद कहते हमें कुछ भी नहीं कहना, जो करना है अदालतें करें। ठीक, अब उस दिन 2 दिन पहले जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नेब ने अचानक से कहा कि हाई कोर्ट देखिए हमने कुछ नहीं बोलना भाई, कुछ भी करना है हाई कोर्ट जाने, हमें जरूरत नहीं है केस लड़ने की और ना हम करना चाहते, बल्कि हम तो वापस ले रहे, तो एवन फील्ड अपार्टमेंट में नवाज शरीफ को बरी किया गया और फ्लैगशिप में जो बरीयत थी, उस एहतसाब अदालत का जो फैसला था उसको नेब ने चैलेंज किया। अब नेब ने चैलेंज किया था तो उनको 2018 और 2023 यानी 5 साल बाद उन्होंने अपीलें वापस ले ली, वहां पे अपीलें वापस है तो 2 रिलीफ अचानक मिल गई। अब एक रेफरेंस जो बचा है अल अजीजिया स्टील मिल रेफरेंस, इसमें नवाज शरीफ को 7 साल से कैद की सजा हुई थी और जुर्माना भी हुआ था। अब वो केस भी इसी डिवीजन बेंच के सामने मुकर्रर है।
بینچ کے اوپر کچھ کہنا وہ ایک الگ بات ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہے کہ بینچ کوٹ بھی کچھ نہیں کر پائے گی، جس طرح ایون فیلڈ میں یا فلیگ شپ میں نیب کا جو کردار تھا، جو انتہائی غلط کردار تھا کہ پہلے آپ نے اربوں روپے کا قومی خزانے کو نقصان پہنچایا، آپ نے بیرون ملک دورے کی، آپ نے عیاشیاں کی، آپ نے سیاسی رہنماؤں کی عزتیں اچال دی، ان کی پگڑیاں اچالی، ان کو کال کوٹری میں ڈالا، اور اب اسی جن کو کل آپ بے عزت کرا رہے تھے ان کو آج جو ہے وہ آپ چھڑا رہے، اور جن کو کل آپ سپورٹ کرتے ان کو آج بے عزت کرا رہے۔ تو یہ جو قومی خزانے کے کروڑوں روپیہ اربوں روپیہ نکلے جا رہے ہیں، جو لگائے جا رہے ہیں، اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ میں ابھی یہ کہہ رہا ہوں کہ جس حساب سے جو ہم نے دیکھا کہ نواز شریف کے کیسز میں یا آصف علی زرداری کی کیسز میں نیب کا جو کردار رہا، پہلے ایک جیسا بعد میں بدلتا ہے، سیم یہی کردار عمران خان کے کیسز میں بھی ہوگا۔ آپ کو نظر آئے گا کہ ان کیسز میں بھی کچھ نہیں نکلے گا، کچھ بھی نہیں نکلے گا۔ جس طرح آج نواز شریف بری ہو رہا ہے، جس طرح کل مریم نواز بری ہوئی تھی، جس طرح کل زرداری، آصف علی زرداری کو ریلیف ملا تھا، جس طرح آج شہباز شریف کو ریلیف مل رہا ہے، ایگزیکٹلی اسی طرح کل اسی عمران خان کو بھی ریلیف ملے گا، اسی بشرا بی بی، فرح گوگی، زلفی بخاری، شہزاد اکبر، ان سب کو ریلیف ملے گا۔ یہ صرف اور صرف عدالتی محاذ پہ یا عدالتی یا کرپشن کے یا جو ہے وہ بدعنوانیوں کے یا آمدن سے زائد اثاثہ جات کے کیسز نہیں ہے، یہ کیسز ہے پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور ان کے جو سیاسی مخالفین ہیں ان کا کیس ہے۔ جس طرح نواز شریف کے دور میں بھی ہم کہہ رہے تھے کہ ان کیسز سے، ان ریفرنسز سے کچھ نہیں ملے گا، آج ہم پھر کہہ رہے ہیں کہ انہی عمران خان کے خلاف جو کیسز ہے، جو ریفرنسز ہے، اس سے بھی کچھ نہیں ملے گا۔ پسپائی ہوتی ہے، قومی خزانے کو نقصان ہوتا ہے، ٹائم ضائع ہوتا ہے، اخراجات ہوتے ہیں، اور صرف سب سے بڑھ کر اگر نقصان ہوتا ہے تو اس قومی خزانے کا ہے۔ تو عمران خان کے اوپر ریفرنس دائر کر دیا گیا، آج القادر ٹرسٹ کا یعنی 190 ملین پاؤنڈ کا ریفرنس دائر ہو گیا، آنے والے دور میں توشہ خانہ تحائف کیس کا جو ہے وہ بھی ریفرنس آنے والا ہے، وہ بھی دائر ہوگا، اور عمران خان القادر ٹرسٹ سے نکلیں گے اگر ان کو ضمانت مل گئی تو دوسرا جو کیس ہے توشہ خانہ میں گرفتاری ہوگی، اگر توشہ خانہ میں ضمانت ملتی ہے تو کسی دوسری میں ان کو ضمانت نہیں ہوئی، فی الحال تو وہ سائفر میں بھی ہے، اب سائفر سے ضمانت ملی تو بھی نہیں نکلے گا، القادر میں گرفتاری، القادر سے ضمانت کا کوئی چانس بن گیا تو توشہ خانہ میں ہوگا، اگر وہاں سے بھی کوئی بات بنی تو پھر کسی اور میں بھی جو ہے وہ گرفتاری ہوگی۔ اور اسی طرح عمران خان، شاہ محمود قریشی، چودھری پرویز الہی، جو لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ سٹینڈ کر رہے ہیں، ان کی فی الحال رہائی جو ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ اگر ایک مثال دیکھے تو لاہور کے جو نوجوان ہیں جن کو گرفتار کیا گیا، جو کوئی سٹوڈنٹس ہیں، جو کوئی پروفیشنل لوگ ہیں، ان کو صرف اس وجہ سے گرفتار کیا کہ یہ پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں، 6 5 5 4 گرفتاریاں ہو گئی اور ان کو جو ہے دوبارہ رہائی بھی ہو گئی اور گرفتاری بھی ہو گئی۔ تو یہ معاملات ہے، یہ صرف اور صرف اس ملک کے ساتھ ایک کھلواڑ ہے۔ ناظرین، ہم دعائی کر سکتے ہیں کہ اللہ ان لوگوں کو اس ملک پہ مسلط کرے جو اس ملک کے لیے اچھا سوچے اور بہتر سوچے۔ اب تک کے لیے اتنا ہے، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔